बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि अमेरिका की नाकाबंदी नाकाम हुई है। यहाँ एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर भी ये खबर छपी हुई है और दुनिया भर में रिपोर्ट हुई है कि उसका कोई खातिर खा फ़ायदा नहीं हुआ अमेरिका को। अब दुनिया हैरान हो रही है कि अमेरिका बगैर प्लानिंग के एक ऐसी लड़ाई के अंदर उतर गया जिससे निकलना कैसे है उसको आइडिया नहीं था। अब उनके पास फेस सेविंग भी कोई नहीं है। अमरीकी नाकाबंदी नाकाम। 24 घंटों में 20 जहाज आबनाए हुरमस से गुजर गए हैं, ये रिपोर्ट किया गया है। वाशिंगटन में एक अमरीकी जरीदे की रिपोर्ट में दावा किया गया कि अमरीकी नाकाबंदी के बावजूद 24 घंटों के दौरान 20 से जायद तजारती जहाज आबनाए हुरमस से गुजरने में कामयाब हो गए, जिसने सूरत हाल को मजीद पेचीदा बना दिया है। अब जो बड़े और ताकतवर ममालिक के जहाज हैं उन्हें अमेरिका रोक तो नहीं सकता ना। इब्तदाई तौर पे कुछ 6 बहरी जहाज जो हैं उनको वापस जाना पड़ा, वो वापस गए। उनको डोनाल्ड ट्रंप ने, अमेरिका ने, उन लोगों ने बड़ा रिपोर्ट किया कि हम तो बड़े कामयाब हो गए, हमारा बड़ा शानदार जो है वो ब्लॉकेज है। ईरान ने एक धमकी लगाई है कि अगर ब्लॉकेज खत्म ना की गई तो वो रेड सी या बहरा अहमर को भी बंद कर देंगे। ये अगर आप नक्शे में देखें ना रेड सी को, तो ये वो इलाका है जो बाबे मंदब से ऊपर की तरफ है और ये नहरे स्वीज की तरफ जाता है। इससे ही सारे यूरोप को आमदरफ्त होती है और यहीं से जो है वो अमेरिकन भी मूव करते हैं। ये एक शॉर्टेस्ट रास्ता है जिसे पूरी दुनिया इस्तेमाल करती है यूरोप को और एशिया को मिलाने के लिए। मगरिब और मशरिक के संगम के लिए बहरा अहमर बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इस बहरा अहमर को लेकर ये ईरान की जानिब से दावा किया गया या धमकी लगाई गई कि अगर अमेरिका अपनी ब्लॉकेज खत्म नहीं करता तो जो रेड सी है उसको भी हम ब्लॉक कर देंगे। उसको ईरान कैसे ब्लॉक करेगा? ईरान तो वहां से दूर है। देखिए, रेड सी के एक तरफ जो है वो मिस्र है, पीछे लीबिया है, नीचे जो है सूडान है, सोमालिया है, वहां पे जबूती है। ये ममालिक एक तरफ है, दूसरी तरफ यमन है, सऊदी अरब है। अब ये ममालिक है दूसरी तरफ। तो यमन एक ऐसी जगह पे मौजूद है और हौसी बागी एक ऐसी जगह पे मौजूद है। हौसियों की जो पूरी तंजीम है और ताकत है वो उस जगह पे इकट्ठी है जहां से वो बहरा अहमर को बंद कर सकते हैं। और ईरान के पास अपनी एक मिसाइल टेक्नोलॉजी भी है और ईरान के पास अमली तौर पे यमन में ऐसा बंदोबस्त है कि वो वहां से बहरा अहमर को बंद करने की सलाहियत रखते हैं। लंबे अरसे तक ना भी कर सकते हो लेकिन वो उसको बंद कर सकते हैं। अब ये उन्होंने धमकी लगाई है। फिर ट्रंप ने फौरी तौर पर एक स्टेटमेंट जारी किया और ट्रंप ने चाइना को ऐसा लगता है कि अपने साथ खड़ा करने की एक कोशिश की। हालांकि चीन की तरफ से स्टेटमेंट आया कि दुनिया में इस वक्त जंगल का कानून नाफिज है। फिर चाइना ने एक बड़ा सख्त कानून भी पास किया है और यह कानून पास करके चीन ने पूरी दुनिया को एक पैगाम भी दिया है। बैरूनी दबाव का यह जवाब है। चीन ने ताकतवर कानून नाफिज करके दुनिया को सख्त पैगाम दिया है और इसके ऊपर फौरी तौर पर दस्तखत भी कर दिए गए हैं कि हम अपनी मईशत का, अपने शहरियों का और अपने इदारों का हम तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। हमें कोई रोकेगा तो फिर वो भुगतेगा। ये चाइना ने एक सख्त कानून पास कर दिया है। तो काम के मुताबिक इस कानून के तहत ऐसे गैर मुल्की अफराद, कंपनियों और इदारों की एक खसूसी फहरिस्त भी तैयार की जाएगी जो चीन के खिलाफ इकदाम में मुलविस होंगे। इन अफराद या इदारों के खिलाफ मुख्तलिफ नौइयत की पाबंदियां और जवाबी इकदाम भी किए जाएंगे। अब ये जो बढ़ती हुई कशीदगी है इसमें चाइना ने यह कानून पास किया है। डोनाल्ड ट्रंप इस चीज की नजाकत को समझ रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चीन ईरान को हथियार नहीं बेचेगा, वो इसके ऊपर मान गया है। अब मैं पहले आपको यह बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक्चुअली जो ट्वीट किया उसमें डोनाल्ड ट्रंप ने किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए और किस तरीके से वो इस सारी चीज को पोर्ट्रे करना चाहते हैं। ट्रंप ने कहा जी, चाइना इज वेरी हैप्पी दैट आई एम परमानेंटली ओपनिंग द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। आई एम डूइंग इट फॉर देम ऑल्सो एंड द वर्ल्ड। वो ये कहता है कि चाइना बहुत खुश होगा कि मैं मुस्तकिल तौर पे आबनाए हुरमुज को खोलने जा रहा हूं और इसे मैं खोल रहा हूं और मैं ये उनके लिए कर रहा हूं, यानी चीन के लिए कर रहा हूं और बाकी दुनिया के लिए कर रहा हूं। और वो इस बात पे मुत्तफिक हो गए हैं कि वो ईरान को हथियार नहीं भेजेंगे। और जब मुझे चीनी सदर मिलेगा, प्रेसिडेंट शी, उनके बारे में उन्होंने कहा कि वो मुझे एक बड़ा जबरदस्त तरीके से गले लगाएंगे जब मैं उनके पास पहुंचूंगा। वी आर वर्किंग टुगेदर स्मार्टली एंड वेरी वेल। हम एक साथ काम कर रहे हैं, बड़े जबरदस्त तरीके से काम कर रहे हैं। हालांकि ऐसी कोई बात चाइना की तरफ से आई नहीं। डोनाल्ड ट्रंप जो है ना वो अल्फाज से खेलने के मास्टर हैं, ब्लफ मास्टर आप ये कह लें। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले चाइना को धमकी लगाई कि हथियार मत देना।
चाइना ने कहा हम तो दे ही नहीं रहे, हमारे दिमाग में ऐसी बात ही नहीं है। फिर कह दिया जी देखा चाइना हमसे मुत्तफिक हो गया कि वो अब हथियार नहीं देगा ईरान को, और हम जो आपने हुर्मुज़ खुलवा रहे हैं ये हम चीन के लिए खुलवा रहे हैं। हालांकि चीन ने स्टेटमेंट दिया कि आपने हुर्मुज़ खुली हुई थी, इसको बंद करना आपकी एक बहुत बड़ी नाकामी है और ये आपने किया है। फिर चीन ने यह भी कहा कि हमारे तो ईरान के साथ मुआहदे हैं और हम नहीं चाहते कोई रास्ते में आए, हमारे जहाज आपने हुर्मुज़ के आर पार आ रहे हैं और जा रहे हैं, हमें तो कोई रोक ही नहीं रहा। तो डोनाल्ड ट्रंप चीन के ऊपर एहसान चढ़ा रहे हैं। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ने एंड में यह भी कहा कि हम अगर लड़ाई की बात आएगी तो हम लड़ते भी बहुत अच्छा हैं और हमसे बेहतर कोई नहीं लड़ता। इस किस्म की बातें आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप वो कहीं ना कहीं ऐसी बात कर देते हैं। तो अमेरिका लड़ने की भरपूर सलाहियत रखता है, ये बात भी डोनाल्ड ट्रंप ने की है। अब डोनाल्ड ट्रंप को ये मुहासरा खत्म करना पड़ेगा। अव्वल तो वो पहले पूरी तरह कामयाब नहीं हुआ। डोनाल्ड ट्रंप दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात बिगाड़ तो नहीं सकता। फर्ज करें पाकिस्तान के, इंडिया के, जापान के, साउथ कोरिया के, ऑस्ट्रेलिया के या चाइना के यहां से बहरी जहाज गुजर रहे हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप उन्हें रोक के क्या इन ममालिक को अच्छा पैगाम देगा? ईरान तो चलो ये कहकर रोक रहा है ना कि जी हमें मार रहे हैं, हम क्या करें। ईरान तो ये कह रहा है कि आपके लिए खुली, आप माल लेकर जाना चाहते हैं ले जाएं, लेकिन हमारे दुश्मनों को फायदा मत दें। आप यहां से डॉलर की बजाय आप दूसरी करेंसी के अंदर सौदा करें, हमारी शराइत के ऊपर आए, हमें थोड़ा सा पैसा दें, आप अपने जहाज लें और यहां से लेकर चले जाएं। हमने एक मैकेनिज्म बनाया हुआ है जिसका खर्चा आपको उठाना पड़ेगा और बहुत ही मामूली खर्चा है, तो दुनिया ले जाएगी। तो ईरान के पास तो जवाज है ये करने का, अमेरिका के पास जवाज कोई नहीं है। वो आपने हुर्मुज़ जो पहले खुली हुई थी, अमेरिका ने उसे बंद करवा दिया और उसे खोलने के लिए वो परेशान है कि खोले कैसे। बड़ी खबर एक और आई है कि पाकिस्तान में मुज़ाकरात कब और कैसे हो सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि कब होंगे, क्योंकि देखें यहां पे जंग है, इसमें हम एक दूसरे की पकड़ नहीं कर सकते। यहां पे हर मिनट के बाद, हर 10 घंटे के बाद, हर 5 घंटे के बाद बाज़ सिचुएशन बदल जाती है। आप कुछ नहीं कह सकते। यहां पे 10 मिनट पहले एक पार्टी कह रही है कि हम बात करना ही नहीं चाहते, हम इनको मुंह नहीं लगाना चाहते। 2 घंटे के बाद वो कहें जी हम बैठ के बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तो जंग है ना, इसमें सिचुएशन बदलती है और पोजीशंस बदलती रहती हैं। लड़ाई है ना, ये नॉर्मल हालात तो है नहीं। तो अब जो ईरानी सदर ने कहा, पहले वो स्टेटमेंट आप देख लें, उन्होंने कहा जी ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करने की कोई भी कोशिश नाकाम ही होगी। ये ईरानी सदर ने दावा किया है। अमेरिका या इसराइल की जानिब से ईरान को हथियार डालने पर मजबूर करने की कोई भी कोशिश नाकामी से दो चार होगी और ईरानी कौम कभी भी ऐसे रवैये को कबूल नहीं करेगी, कभी हम हथियार नहीं डालेंगे। ये बात ईरानी सदर ने अनाउंस कर दी है। तो दोबारा आपको मुज़ाकरात में बैठना पड़ेगा। मुज़ाकरात के हवाले से अब कुछ अमेरिका की तरफ से पहल की गई, फिर जेडी वेंस का स्टेटमेंट आया, फिर डोनाल्ड ट्रंप का बयान आया और उसके बाद अब ईरान की जानिब से भी जो वजारत खारजा के तर्जुमान है उनका भी स्टेटमेंट आ गया और यह बताया जा रहा है कि अगले बुध को पाकिस्तान दोबारा से मुज़ाकरात की मेजबानी कर सकता है। देखिए अमेरिका और ईरान दोनों पाकिस्तान के हवाले से कंफर्टेबल रहेंगे। अमेरिका इसलिए कंफर्टेबल रहेगा कि आसिम मुनीर पे डोनाल्ड ट्रंप को बहुत भरोसा है। डोनाल्ड ट्रंप को लगता है कि आसिम मुनीर मेरा आदमी है और मेरे मफाद के लिए काम करेगा। इसी तरह ईरान को पाकिस्तान के साथ इसलिए वो कंफर्टेबल है कि पाकिस्तान ने अड्डे नहीं दिए अमेरिका को ईरान को मारने के लिए। इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट कह दिया था, तो और पाकिस्तानी अवाम की तरफ से भी एक बड़ा रद्द-ए-अमल आता है। तो ईरान ये बात जानता है कि ये एक ऐसी जगह है जहां बैठकर मुज़ाकरात किए जा सकते हैं। हालांकि ईरान को पता है कि पाकिस्तान का झुकाव अमेरिका की तरफ रहता है, पाकिस्तान की बड़ी मजबूरियां हैं। अमेरिकन दबाव की वजह से ही ईरान के साथ हम गैस पाइपलाइन मंसूबा मुकम्मल नहीं कर पाए। ईरान ये सब जानता है, लेकिन इसके बावजूद वो ईरान पाकिस्तान को एक बेहतर ऑप्शन के तौर पे देखता है और ये मुज़ाकरात दोनों ममालिक पाकिस्तान में कर सकते हैं। वेन्यू तब्दील भी हो सकता है, पाकिस्तान में भी हो सकते हैं, लेकिन दोनों को दोबारा बैठना पड़ेगा। आप जितनी मर्जी जंग लड़ें, एंड ऑफ द डे आपको टेबल पे बैठना पड़ता है और वो वक्त करीब आता जा रहा है। अब नाज़रीन एक और खबर, पाकिस्तान की मईशत का बिल्कुल कचूमड़ निकल गया है। खासतौर पर जब यूएई ने हमसे पैसे वापस मांगे तो इनके पसीने छूट गए थे। फिर ये सऊदी अरब के पास गए, इन्होंने कहा जी जो कहते हैं जैसे कहते हैं। सऊदी अरब ने अपनी शराइत रखी, इन्होंने फौरी तौर पर वहां पर मजीद फौज भेजी, पाकिस्तान के एयरफोर्स के जंगी तैयारे वहां पे तैनात किए। कौम को इन्होंने बताया नहीं, सऊदी अरब ने यह खबर दे दी। अब मामला यह है कि हम सब कुछ देने के लिए तैयार हैं डिफॉल्ट से बचने के लिए। मोहम्मद जुबैर साहब का स्टेटमेंट है, उनकी बड़ी सख्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है, उसका एक हिस्सा मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं, आपको आइडिया हो जाएगा पाकिस्तान कहां खड़ा है। यह इंतहाई खौफनाक है।
اور مختلف صحافیوں نے اس کو رپورٹ کیا. فہیم اختر ملک صاحب نے جو رپورٹ کیا میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. انہوں نے کہا یہ خوفناک، انتہائی خوفناک، یہ اپوزیشن کی اب تک کی سب سے بڑی چارج شیٹ ہے اس نظام پر. محمد زبیر کہتے ہیں کہ عالمی بحران میں حکومت نے آئل مارکیٹنگ اور ریفائنریز کو اربوں روپے کا منافع دیا. جنگ میں بھی یہ منافع دے رہے تھے. محمد زبیر کے خوفناک الزامات میں ملکی ڈیزل کو بھی عالمی مارکیٹ سے جوڑ کر منافع کمایا گیا. 4 سال میں ملکی زر مبادلہ میں 1 پیسہ نہیں بڑھایا گیا. دوست ممالک کے فکسڈ ڈپازٹ یا IMF سے پیسے آئے، اگر وہ چلے گئے تو ملک 1 ہفتہ میں ڈیفالٹ کر جائے گا. یعنی پاکستان کے اندر سارا پیسہ جو پڑا ہوا ہے وہ دوست ممالک کا پڑا ہوا ہے. اب UAE نے اپنا پیسہ مانگا ہے تو اس کی جگہ پہ سعودی عرب اپنا کچھ پیسہ $3 ارب انجیکٹ کر رہا ہے. اس سے آپ بچ جاتے ہیں. لیکن کسی بھی لمحے کسی بھی دوست ملک نے اب سارا انحصار سعودی عرب پہ ہے اور چائنا پہ ہے. ان دونوں میں سے کسی نے بھی اپنے پیسے واپس مانگ لیے تو ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے، اور یہ 1 ہفتے کے اندر کر جائیں گے تو آپ کو ساری باتیں ماننی پڑیں گی. وہ جو آپ سے کہیں گے آپ کو وہ کرنا پڑے گا. اب پاکستان کی یہ مجبوری بنتی چلی جا رہی ہے اور یہ انہوں نے کیا پاکستان کے ساتھ. حالات کہاں پہنچ گئے ہیں یہ آپ کو محسن نقوی کے سٹیٹمنٹ سے پتا چل جانا چاہیے. محسن نقوی نے کہا کاروباری حضرات کو مخاطب کرتے ہوئے کہ پیسہ پاکستان میں لے آئیں. محسن نقوی یہ کہہ رہا ہے کہ 30% پیسہ ہی پاکستان میں لے آئیں. یعنی پچھلے 3 سال میں $100 ارب سے زائد بیرون ملک چلے گئے، اور یہ عاصم منیر کے دور میں گئے. یاد رکھیے گا عاصم منیر صاحب کا 4تھا سال چل رہا ہے. 3 سال سے زائد ہو گئے عاصم منیر صاحب کو. پچھلے 3 سال میں $100 ارب سے زائد بیرون ملک چلے گئے، یہ محسن نقوی نے کہا. پھر اس نے یہ دھمکی دی کہ کراچی میں 2 لوگوں کو اٹھانے کی دیر ہے، پتا چل جائے گا کہ کیسے باہر گئے. اور بھئی جب باہر جا رہے تھے تب تو میں نہیں پتا تھا. ملک کا وزیر داخلہ اکانومی پہ بات کیسے کر سکتا ہے؟ لیکن کر بھی رہا ہے تو کیا بات کر رہا ہے کہ پاکستان کو لوٹ دیا گیا. $100 ارب پاکستان سے باہر چلے گئے اور عاصم منیر صاحب کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی. میں عاصم منیر کیوں کہہ رہا ہوں بار بار؟ حالانکہ ان کا یہ کام نہیں ہے، ان کا لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے اس سے. عاصم منیر کا کیا کام ہے؟ وہ تو فوج کا کام ہے، جا کے ادھر دفاع کی ذمہ داری کریں. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ ذرا آپ سٹیٹمنٹ سنیں. یہ پاکستان کے میڈیا میں باقاعدہ چیزیں چلوائی گئی تھی. یہ پہلا جو بیان میں آپ کو سنا رہا ہوں یہ کامران خان صاحب ہیں، اور کامران خان صاحب نے کیا کہا تھا آج سے 2.5 سال پہلے. یہ سپتمبر کا مہینہ تھا 2023 میں تو اس وقت ISI کی قید میں تھا، مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ کیا باتیں ہوئی بار. لیکن یہ کلپ آج مجھے کسی نے بھیجا ہے کہ دیکھیں عاصم منیر صاحب نے یہ ساری چیزیں خود اپنے کنٹرول میں لی تھیں. یہ ذرا سنیں کہ اس وقت کیا ہوا تھا اور سپتمبر 2023 میں عاصم منیر نے کیا کہا تھا تاجروں سے مل کر. عرب ممالک سے جلد بھاری سرمایہ کاری لائیں گے. یہ اس چیز کو انہوں نے اس طریقے سے ایکسپلین کیا ہے کہ $25 ارب انہوں نے کہا محمد بن سلمان سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں. سعودی عرب سے کہا ہے کہ آپ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں، زراعت کے شعبے میں، مائننگ کے شعبے میں، اور IT میں چائنا بھی آئے گا تو آپ اس میں انویسٹ کریں. ہم آپ سے $1-2 ارب نہیں مانگ رہے، ہمیں $25 ارب چاہیے. $25 ارب لگائیے. یہ ندیم ملک صاحب کا تھا کلپ کہ جناب $25 ارب سعودی عرب سے سرمایہ کاری لے کر آ رہے ہیں عاصم منیر صاحب. انہوں نے دعویٰ کیا کرپشن ختم کر دیں گے، اسمگلنگ بند کر دیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے. بہت سارے دعوے عاصم منیر صاحب نے کیے، ان کا کام نہیں ہے لیکن انہوں نے دعوے کیے. اب سنیں کامران خان صاحب کیا کہہ رہے تھے. پاکستان کی اولین ترجیح ہے اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر ببانگ دہل معیشت بچاؤ پاکستان بچاؤ مشن کی خود اب قیادت کر رہے ہیں. معیشت بحالی کا یہ مشن ابھی نہیں تو کبھی نہیں، ناؤ اور نیور والی صورتحال میں داخل ہو چکا ہے. ہفتے کو آرمی چیف جنرل عاصم منیر کراچی تشریف لائے. انہوں نے 50 سے زائد کاروباری شخصیات کے ساتھ 5 گھنٹے طویل ڈسکس کی، اور کل اتوار کی تعطیل کے روز انہوں نے کور ہیڈ کوارٹرز لاہور میں تاجر برادری کے معاشی استحکام کے روڈ میپ کا جائزہ لیا. دونوں نشستوں میں SIFC کے تحت معیشت بچاؤ انقلابی مشن کو کامیاب بنانے کے عزم کا اظہار. SIFC کا نام آپ نے سنا تو عاصم منیر صاحب نے تو ساری چیزیں خود اپنے کنٹرول میں لی تھیں. اب میں یہ سارا آپ کو سناؤں تو آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ کس طرح کے دعوے کیے گئے اور پاکستان کے ساتھ کیا ہو گیا. آج جو پاکستان کا وزیر داخلہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ تھوڑے سے پیسے واپس لے آؤ، یعنی 30% واپس لے آئیں تاجر. بھئی جو پاکستان سے باہر پیسہ لے کر چلے گئے ہیں وہ کیوں پاکستان میں پیسہ واپس لے کر آئیں گے؟ کاروباری افراد بیرون ملک دولت کا صرف 30% واپس لے آئیں. محسن نقوی نے اپیل کر دی. ایک تو یہ وزیر داخلہ کا کام نہیں ہے کہ وہ معیشت کے معاملات میں بولے. نمبر 2، اگر رقم واپس لانی ہوتی تو یہ لوگ پچھلے 3 سال میں $100 ارب پاکستان سے باہر کیوں لے جاتے؟ نمبر 3 بات یہ ہے کہ لوگ تو اپنے خاندانوں کے ساتھ، اور اکیلے جس کا داؤ لگ رہا ہے وہ پاکستان سے بھاگ رہا ہے، اس کو پتہ ہے یہاں پہ کوئی مستقبل نہیں ہے معیشت میں،
تو لوگ پیسے واپس کیوں لائیں گے؟ نمبر 4، پاکستان میں سیاسی استحکام ہے ہی نہیں، کوئی نہیں جانتا کہ کل کیا ہوگا، کسی کو آئیڈیا نہیں ہے کہ کل عاصم منیر صاحب کا موڈ چینج ہو جائے، وہ پاکستان میں مارشل لا لگا دیں، یہ باتیں ہم نے سنی ہیں، کل موڈ چینج ہو جائے قومی حکومت بنا دے، کل موڈ چینج ہو جائے وہ کچھ اور کر دے۔ تو پاکستان میں کوئی سیاسی استحکام نہیں ہے، بند کمروں میں فیصلے ہوتے ہیں۔ 5ویں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فیصلے یہاں پہ بند کمرے میں ہوتے ہیں۔ کرپشن کے پاکستان میں ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں، اور کوئی بھی فیصلہ سازی کے اندر جو دماغ والے لوگ ہیں یا معیشت کو جاننے والے لوگ ہیں وہ اس کا حصہ ہی نہیں ہے۔ نمبر 6 یہ ہے کہ عدالتوں میں پاکستان میں انصاف ہی نہیں مل رہا، کسی کے پیسے پھنس گئے تو پھنس گئے، آپ ریکوری کر نہیں سکتے پاکستان میں جب تک کہ کوئی فوجی یا کوئی طاقتور یا کوئی بہت بڑا سیاستدان یا حکومت کا کوئی بہت تگڑا وزیر آپ کا واقف نہیں ہے تو آپ اپنا پیسہ ہی واپس نہیں لے سکتے۔ ایسی بے شمار مثالیں ہیں پاکستان کے اندر پیسہ لوٹ دیا لوگوں کا۔ نمبر 7 یہ ہے کہ دہشت گردی پاکستان میں بڑھ رہی ہے، یہاں سیاحت ختم ہو رہی ہے، تو کون آئے گا آگے انویسٹمنٹ کرے گا پاکستان میں؟ کلائمیٹ چینج کا اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ ہر سال پاکستان میں سیلاب آ جاتے ہیں، تو یہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ آ کے زراعت کے اندر سرمایہ کاری کریں، تو پاکستان میں لوگ سرمایہ کاری نہیں کریں گے۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پورے نظام کو جکڑا ہوا ہے، اور وہ ہر فائدہ اپنے گھر لے کر جا رہے ہیں، وہ ہر فائدہ اپنے لیے لے رہے ہیں، پاکستان کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں نے باہر بہت سارے پاکستانیوں سے میری بات ہوتی ہے، میں انہیں یہ پوچھتا ہوں کہ جب آپ کو یہ شکوہ ہے نا کہ پاکستان میں عمران خان کی حکومت کو گرا دیا گیا، اگر پاکستان میں عمران خان کی حکومت واپس آ جاتی ہے تو آپ اپنا پیسہ لے کر پاکستان واپس جائیں گے؟ تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہم یہ دیکھیں گے کہ عمران خان اگر آ بھی گیا تو ہم یہ دیکھیں گے کہ حالات کتنے بہتر ہوتے ہیں۔ دیکھیں سرمایہ کار جو ہے وہ اپنا پیسہ پھینکتا نہیں ہے، وہ اسیسمنٹ کر کے اپنا پیسہ لے کر جاتا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ ہمارا پیسہ پاکستان میں محفوظ ہے، تو میں نے کہا اس کا کرائٹیریا کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اپنی گھٹیا سیاست بند کر دے گی، جب پاکستان ایک نارمل ملک بن جائے گا، جب پاکستان میں سیاسی استحکام آ جائے گا، اور یہ جو اپنی ایکسٹینشن کے لیے، اپنے مفاد کے لیے یہ جو لوگ پاکستان کی سیاست میں حصہ لیتے ہیں اور بیڑا غرق کرتے ہیں، حکومتیں گراتے ہیں، عدم استحکام پیدا کرتے ہیں، جب یہ سلسلہ بند ہو جائے گا ہم پاکستان میں پیسہ لے کر جائیں گے۔ تو پاکستانیوں کو بھی اب اس بات پہ اعتبار نہیں ہے، تو یہ کہتے ہیں جی پاکستان میں ان کو پیسہ چاہیے، اور نظام لگا ہوا ہے عمران خان کو دبانے میں کہ عمران خان کو دباؤ بس۔ یعنی عمران خان کو دبانے میں نظام اس قدر پاگل ہو چکا ہے کہ وہ انسانی حقوق کی ساری حدیں پھلانگ گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جاتا تھا کہ وہ ایک عوام کی منتخب سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے اور جس پارٹی کو لوگوں نے سب سے زیادہ ووٹ دیے، وہ پارٹی جس کو ایک امید کے طور پہ دیکھا جا رہا تھا، اس میں اب وہ بات نہیں ہے۔ میں سہیل آفریدی کی آپ کے سامنے ایک مثال رکھ دیتا ہوں کہ سہیل آفریدی کو امید کے طور پر دیکھا جا رہا تھا، مگر موجودہ نظام کے لیے ایک بھی مشکل سہیل آفریدی کھڑی نہیں کر پایا۔ سہیل آفریدی موجودہ نظام کے لیے ایک بھی مشکل کھڑی نہیں کر پایا جس سے موجودہ نظام ہل گیا ہو، یہ میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں۔ کیا ڈرون حملے رک گئے؟ یا جو ڈرون حملے ہوتے ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہونا شروع ہو گئی؟ نہیں ہوئی۔ کیا کوئی ایسا چیلنج سہیل آفریدی نے کھڑا کر دیا ہو موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے کہ انہیں لگے کہ نہیں یار یہ تو بڑی مصیبت بن گئی ہے؟ نہیں، ایک بھی مشکل ابھی تک کھڑی نہیں کر پایا۔ اسٹریٹ موومنٹ عمران خان صاحب نے کہا تھا، وہ ابھی تک اس کا آغاز ہی نہیں ہو پایا۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنی حکمت عملی سے جس مایوسی میں پاکستان تحریک انصاف کو یا لوگوں کو دھکیلا تھا، جو سہیل آفریدی ہیں وہ اس مایوسی سے پاکستان تحریک انصاف کو یا لوگوں کو نہیں نکال پائے۔ عمران خان صاحب کی جیل ہے، ان پہ ہونے والا ظلم ہے، ان کی قید تنہائی ہے، ان کی فیملی پہ جو ظلم ہو رہا ہے، یہ تمام چیزیں، حتیٰ کہ اقتدار کے اوپر جو قبضہ کیا گیا ہے، ان تمام چیزوں کو پاکستانی لوگوں کی نظروں میں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے حتیٰ کہ آلموسٹ نارملائز کر دیا ہے۔ اب چیزیں نارملائز لگتی ہیں، نارمل لگتا ہے کہ عمران خان کو آج یہ ٹارچر ہوا، نارمل لگتا ہے عمران خان کی آنکھ کا یہ ہو گیا، لوگ اس پہ زیادہ بات بھی نہیں کرتے، لوگوں کو تشویش بہت ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اس کو کافی حد تک نارمل کر دیا ہے۔ آپ سوچیں کہ اس سے 10% نواز شریف کے ساتھ یا زرداری کے ساتھ ہوتا تو کس لیول کا رولا پڑتا۔ صرف بلاول کی پپو کو شفٹ کیا گیا تھا ایک جیل سے دوسری جگہ، تو بلاول نے وہ کرمس ڈال دیا تھا نا اسمبلی کے اندر کہ سارے حیران ہو گئے تھے۔ وہ آج بھی کلپ نکال کے آپ سن لیں کیسے جذبات تھے پورے اسمبلی کے۔ مریم نواز کا دروازہ ٹوٹ گیا تھا تو ماتم شروع ہو گیا تھا پورے پاکستان میں، لیکن یہاں عمران خان صاحب کی آنکھ چلی گئی، ان کی بیوی کے ساتھ ظلم بربریت، ان کی بہنوں کو بار بار گرفتار، پورا خاندان اندر ہر ایک کے اوپر ظلم اور جبر ہو رہا ہے،